बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सदर उर्दगान इस वक्त 2 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब में मौजूद हैं, जहां उनकी मुलाकात वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से हुई है। तुर्की इस वक्त मुआशी लिहाज से मुश्किलात का शिकार है। आलमी माहिरीन के मुताबिक तैयब उर्दगान बहालत मजबूरी सऊदी अरब पहुंचे हैं और वो खलीजी ममालिक के साथ अपने ताल्लुकात बहाल करके मुआशी मुश्किलात कम करना चाहते हैं, जबकि बाज़ माहिरीन का कहना है कि यूक्रेन और रूस के दरमियान जारी जंग के तनाजुर में यह दौरा बड़ी अहमियत का हामिल है, क्योंकि सऊदी अरब और यूएई की जानिब से अमरीका से दूरी इख्तियार करने की पॉलिसी को मद्देनजर रखते हुए तैयब उर्दगान मुस्लिम ममालिक के इत्तेहाद की तरफ बढ़ना चाह रहे हैं और इसकी एक वजह 2023 में मुआहदा लौज़ान का इख्तिताम पजीर होना भी है। हक़ाइक़ क्या हैं, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से कबल चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन इकराम, तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दगान के दौरा सऊदी अरब के दौरान सऊदी वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने जुमे की शाम जद्दा में अस्सलाम पैलेस में तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दगान से मुलाकात की, जिसमें तुर्क सऊदी ताल्लुकात समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन पर बाहमी तबादला ख्याल किया गया। दोनों रहनुमाओं ने ताज़ा तरीन इलाकाई और बैनुल अक़वामी पेशरफ्त और उनके लिए की जाने वाली कोशिशों पर भी तबादला ख्याल किया। वाज़ेह रहे कि खित्ते में बदलते हुए हालात और तुर्की की गिरती हुई मईशत के पस मंज़र में तुर्क सदर रजब तैयब उर्दगान जुमेरात को सऊदी अरब पहुंचे थे। उर्दगान के इस दौरे को बहुत खास और गैर मामूली करार दिया जा रहा है। अक्टूबर 2018 में इस्तांबुल में सऊदी कौंसल खाने में सऊदी अरब के नाकिद सहाफ़ी जमाल खशोगी के कत्ल और दोनों ममालिक के दरमियान कशीदा ताल्लुकात के बाद सदर उर्दगान का सऊदी अरब का ये पहला दौरा है। माहिरीन का ख्याल है कि उर्दगान के 2 रोज़ा दौरे में दोनों ममालिक के ताल्लुकात में बेहतरी के साथ साथ तुर्की की मईशत को मद्देनजर रखते हुए सऊदी अरब के साथ सरमायाकारी पर भी बातचीत होगी। अंकारा के मवासलाती दफ्तर ने ट्विटर पर कहा है कि वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने सदर उर्दगान के साथ 1-to-1 मुलाकात भी की। सऊदी अरब की सरकारी खबरसा एजेंसी SPA ने कहा है कि दोनों रहनुमाओं ने सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान ताल्लुकात का जायजा लिया और उन्हें बेहतर बनाने के तरीकों पर तबादला ख्याल किया। सदर उर्दगान के दफ्तर का कहना है कि उनका यह दौरा सऊदी बादशाह की दावत पर किया गया है, जो ताल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए महीनों की तवील कोशिशों के नतीजे की निशानदही करता है, जिसमें 2018 में तुर्की की जानिब से इस्तांबुल में सऊदी सहाफ़ी जमाल खशोगी के कत्ल के मुकदमे की समाअत को ख़त्म करना भी शामिल है। हुकाम का कहना है कि सऊदी फंडिंग तुर्की को अपनी इक़्तिसादी परेशानियों को कम करने में मदद दे सकती है, जिसमें अफरात ज़र की बढ़ती हुई शरह भी शामिल है। तुर्की के मुआशी हालात की बेहतरी से सदर उर्दगान को अगले साल इंतखाबात में फ़ायदा हो सकता है। सदर रजब तैयब उर्दगान इससे पहले यूएई का भी दौरा कर चुके हैं। इन खलीजी ममालिक का दावा करने के पस मंज़र में जहां एक माली मुश्किलात का सामना है, वहीं ये ख्याल भी पेश किया जा रहा है कि जैसा कि सऊदी अरब अमेरिका से आहिस्ता आहिस्ता दूर हो रहा है रूस के मामले पर और तेल के मामले पर, सऊदी अरब और यूएई ने जिस तरह से स्टैंड लिया और उस स्टैंड लेने के बाद उन्होंने अमेरिकी सदर जो बाइडन का टेलीफोन तक रिसीव करने से इनकार कर दिया, उसके बाद ये सूरत हाल बनी हुई है कि गोया के अमेरिका को बाहर निकालकर इस्लामी ममालिक एक बड़ा इसी तरह 2023 का साल भी तुर्क सदर रजब तैयब उर्दगान और तुर्की के लिए बड़ा अहम है, क्योंकि उस साल के अंदर मुआहदा लौज़ान ख़त्म होने वाला है, जिसके बाद तुर्की मगरबी ममालिक की अजारादारी से आज़ाद हो जाएगा। तो इस तनाजुर में भी मुसलमान ममालिक के ये दौरे देखे जा रहे हैं कि कहीं अमेरिका के खिलाफ और इसराइल के खिलाफ कोई बड़ी प्लानिंग तो नहीं हो रही। 28 अप्रैल को सऊदी अरब रवानगी से कबल उर्दगान ने अतातुर्क हवाई अड्डे पर मीडिया को बताया था कि उनका दौरा दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात में
نئے دور کا آغاز ہوگا۔ جدہ روانگی سے قبل صحافیوں سے بات کرتے ہوئے اردگان کا کہنا تھا کہ ان کا سعودی عرب کا دورہ تعلقات کو بہتر بنانے اور سیاسی، عسکری اور ثقافتی تعلقات کو مضبوط کرنے کے لیے ہماری مشترکہ مرضی کا مظہر ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ صحت، توانائی، فوڈ سیکیورٹی، دفاعی صنعت اور مالیات سمیت دیگر شعبوں میں تعاون کو فروغ دینا باہمی طور پر فائدہ مند ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ مجھے یقین ہے کہ ہم مشترکہ کوششوں کے ساتھ اپنے تعلقات کو اس سے آگے لے جائیں گے جہاں وہ ماضی میں تھے۔ اسی طرح صحافی جمال خشوگی کے قتل کے بعد ہونے والی کشیدگی کے برعکس اب مصالحتی انداز میں اردگان نے مسلمانوں کے مقدس ماہ رمضان کے اختتام کو اس دورے کے لیے موزوں وقت قرار دیتے ہوئے کہا کہ یہ برادرانہ تعلقات کو دوبارہ سے بہتر کرنے اور مضبوط کرنے کا مہینہ ہے۔ انقرہ کو امید ہے کہ یہ دورہ ترکی کی درآمدات کے غیر سرکاری سعودی بائیکاٹ کے مکمل خاتمے کا سبب بنے گا، جو 2020 میں خشوگی کے قتل کے بعد نافذ کیا گیا تھا۔ اس بائیکاٹ کی وجہ سے سعودی مملکت میں ترکی کی برآمدات میں 98% کمی ہو گئی تھی۔ ترکی کے ایک سینئر اہلکار کا کہنا ہے کہ صدر اردگان کے دورے کے متعلق ان کا کہنا ہے کہ سفر سے پہلے دونوں جانب بہت ہی مثبت ماحول تھا اور زمین ہموار ہے تاکہ پھر ایک بار تجارت، سرمایہ کاری اور علاقائی مسائل پر متحد ہو کر کام کر سکیں۔ صدر اردگان نے سعودی عرب پر ڈرون اور میزائل حملوں پر بھی تنقید کی اور کہا کہ وہ خلیج میں دہشت گردی کی مخالفت کرتے ہیں۔ سعودی عرب ان حملوں کا الزام ایران پر عائد کرتا رہا ہے۔ ناظرین اکرام، یہ دورہ ایسے وقت میں ہوا ہے جب ترکی بحیرہ اسود کے اپنے پڑوسی ممالک یوکرین اور روس کے درمیان جنگ کے منفی معاشی نتائج سے دوچار ہے۔ ترکی کی معیشت برسوں سے بیمار رہی ہے اور 2021 کے آخر میں اردگان کی حمایت یافتہ غیر روایتی مانیٹری پالیسی کی وجہ سے ترک کرنسی لیرا کا بحران شروع ہوا، جس کی وجہ سے افراط زر کی شرح 60% سے زیادہ بڑھ گئی۔ ترکی چاہتا ہے کہ سعودی عرب موجودہ کرنسی سواپ نیٹ ورک میں شامل ہو، جس کی مالیت 28 ارب ڈالر ہے، جس میں پہلے ہی چین، جنوبی کوریا، قطر اور متحدہ عرب امارات شامل ہو چکے ہیں۔ حکام کا کہنا ہے کہ ترکی کی کوشش ہے کہ ابوظہبی کے ساتھ کیے گئے معاہدوں کی طرح سعودی عرب سے بھی معاہدے ہو جائیں۔ اردگان کا یہ دورہ مصر، اسرائیل اور متحدہ عرب امارات سمیت پورے خطے میں ترکی کے کشیدہ تعلقات کو بہتر کرنے کے لیے ایک وسیع تر کوشش کا حصہ ہے۔ ناظرین اکرام، سعودی عرب اور ترکی کے درمیان خلافت عثمانیہ کے زمانے سے ایک جھگڑا چلا آ رہا ہے اور آج کے دور میں دونوں کے درمیان مسلم دنیا کی قیادت کے لیے بھی مقابلہ جاری ہے۔ اخوان المسلمون اور دیگر اسلام پسند گروہوں کی حمایت کرنے پر اردگان کے سعودی عرب سمیت دیگر خلیجی ممالک کے ساتھ تعلقات میں شدید کشیدگی رہی ہے۔ 2014 میں اردگان ترکی کے صدر منتخب ہوئے اور 2015 میں شاہ سلمان سعودی عرب کے تخت پر بیٹھے۔ اس کے بعد دونوں ممالک میں اسٹریٹجک تعاون کونسل تشکیل دی گئی، لیکن 2017 کے خلیجی بحران کے دوران سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور بحرین نے قطر سے تعلقات توڑ لیے اور اس پر کئی پابندیاں عائد کر دیں، لیکن اردگان نے درآمدات پر انحصار کرنے والے ملک قطر کی تنہائی کو غیر انسانی اور اسلامی اقدار کے خلاف قرار دیا۔ اس واقعے کے بعد ترکی اور سعودی عرب کے تعلقات میں کشیدگی بڑھ گئی۔ ترکی ہمیشہ خلیجی ممالک کے مخالف بلاک میں شامل رہا ہے، لیکن 2020 سے ترکی خلیجی ممالک کے حوالے سے یو ٹرن لے رہا ہے اور ان کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس مہم کے تحت اردگان مصر، متحدہ عرب امارات، اسرائیل اور سعودی عرب کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھا رہے ہیں اور اختلافات دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق اس کوشش کے ایک حصے کے طور پر اردگان نے گزشتہ سال مئی میں سعودی فرمانروا سلمان بن عبدالعزیز سے فون پر بات کی تھی، جس کے بعد وزیر خارجہ مولود گزشتہ سال مئی میں 2 روزہ دورے پر سعودی عرب گئے تھے۔